बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तकरीबन 6 दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई और उसका जो थंबनेल था वो थंबनेल था कि शेर अफजल मरवत इमरान खान के साथ हाथ कर गए। बहुत बड़ी डील तकरीबन हो गई है। इमरान खान के पैगाम का शेर अफजल के पास कोई सबूत नहीं। जो शेर अफजल आके पब्लिक में कहता है कि इमरान खान ने यह कहा है, तो इसका शेर अफजल के पास कोई सबूत नहीं है। कोई यूथी सबूत नहीं मांग सकते उससे। पीटीआई वर्कर इस्तेमाल हो गए, लब्बैक बेहतरीन ऑप्शन है। नाज़रीन, ये मैंने 6 दिन पहले वक्त से पहले तज़िया किया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह वो पूरा सच साबित हो गया है। आज शेर अफजल मरवत का एक बयान सामने आया। सबसे पहली बात नाज़रीन ये है कि जो पीटीआई के वर्कर है ना, वो अब उस गंदगी के ढेर के ऊपर खड़े हैं कि वो जितना ज्यादा देर वहां खड़े रहेंगे उतना ज्यादा वो बदबू में उनको आएगी। उनके लिए उतना ही बेहतर है कि इस गंदगी के ढेर को छोड़ दें, आए और उनके पास वाहिदी जो ऑप्शन है वो तहरीक लब्बैक का है। अगर वो तहरीक लब्बैक में नहीं आते तो फिर उन्होंने उसी गंदगी के ढेर में ही रहना है और बदबू से ही वहां ही उन लोगों ने मर जाना है। नाज़रीन, बात शेर अफजल का एक बयान आया। शेर अफजल ने वो जो पहली वीडियो थी उसमें मैंने क्या कहा था कि शेर अफजल हाथ कर गया इमरान खान के साथ, और जो यूथियों को आके बता रहा है उसका कोई सबूत नहीं है। ये नहीं कि मेरी उस वीडियो को अगर आप सुनेंगे, और मैं चाहता हूं कि लाजमी सुनो, 6 दिन पहले की वीडियो है कि शेर अफजल मरवत आर्मी के साथ इसकी डील हो गई है। इमरान खान माइनस हो चुके हैं। ठीक है, इमरान खान अब नहीं है। अब जो भी पार्टी इलेक्शन जीतेगा, ये मरवत, यानी कि मरवत ने सिर्फ एक कहा कि बढ़ गया, उससे वो पीटीआई का नायब सदर बन गया। ये है पीटीआई की सियासी बलोगत। आप अंदाजा ला लें कि सिर्फ बढ़ गए की वजह से वो नायब सदर बन गया और वो आर्मी के साथ उसकी डील तय हो चुकी है। इमरान खान माइनस हो चुका है और यूथी इस्तेमाल हो चुकी है। ये उस पूरी वीडियो में मैंने कहा था। अब नाज़रीन, इसने एक बयान दिया शेर अफजल मरवत ने। वो क्या कहता है, एक बयान सामने आया कि इमरान खान ने पार्टी को फौज मुखालिफ अनासिर से दूरी इख्तियार करने की हदायत की है। शेर अफजल मरवत ने कहा है कि इमरान खान ने कहा है कि जितना भी फौज मुखालिफ बयानिया है, जो फौज की मुखालिफ बात करते हैं, जो फौज के मुखालिफ नारे लगाते हैं, उनसे दूरी इख्तियार करो, उनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। ये शेर अफजल मरवत कह रहे हैं कि मुझे इमरान खान ने कहा। अब इमरान खान ने कहा है या नहीं कहा है? अगर इमरान खान ने कहा है तो भी बहुत बड़ा यूटर्न है। साद रिजवी साहब ने ठीक ही कहा था कि जो नाचने वालियों के जो बच्चे होते हैं ना, वो हकीकी आजादी की जंगें नहीं लड़ते। अगर इमरान खान ने नहीं कहा, शेर अफजल अपने पास से कह रहा है, तो फिर यूथिये बढ़ गए, फिर यूथियों का बयान ही खत्म हो गया, फिर इनका इनकलाब ही खत्म हो गया, फिर इनकी हकीकी आजादी का जो नारा है वो बढ़ गया है। 2 दिन पहले मर्दान में शेर अफजल मरवत ने, यकीन कर, मैं तो उसी टाइम ट्वीट किया था कि जब ये जलसे में खड़ा होकर कहता रहा था कि पाक फौज, आगे यूथी कहते थे जिंदाबाद। मैं हल्फ उठा के कहता हूं ऑन ग्राउंड आज तक मुझे एक पीटीआई का एक बच्चा भी नहीं मिला है कि जिसने पाक फौज के हक में बयान दिया हो। सब गाली निकालते हैं, सब मां बहन की इतनी बुरी बुरी गालियां वो फौज को निकालते हैं। सोशल मीडिया को छोड़ो, सोशल मीडिया के ऊपर तो कोई भी सासी हो सकता है। ग्राउंड के ऊपर मैं कसम उठा के कहता हूं कि मैं पहले भी 2-3 वीडियो में जिक्र किया है कि मुझे एक पीटीआई का सपोर्टर मिला है। मैंने उसको कहा है कि यार आप भाजपा और उसके खिलाफ हो, फौज के क्यों खिलाफ हो? अल्लाह गवाह है कि वो मुझे कहता है कि सन 75 साल में पहले दिन से जब पाकिस्तान बना है, उस दिन से लेके आज तक कोई फौजी मरे नहीं है, सब मुर्तद हैं, कुत्ते हैं। ये उसके अल्फाज थे आम पीटीआई सपोर्टर के। और वो जलसे में शेर अफजल मरवत कहता है पाक फौज जिंदाबाद, और पूरी यूथी कहते हैं पाक फौज जिंदाबाद। पाक फौज जिंदाबाद का वाज़ेह मतलब है माइनस इमरान खान, माइनस इमरान खान। अगर कौमी यूथ ये समझती है कि इमरान खान माइनस नहीं है, तो फिर पाक फौज जिंदाबाद नहीं हो सकती। बात तो वही हो गई जो साद रिजवी साहब ने कही थी। बात तो वही हो गई जो मैंने शुरू दिन से कही थी कि जब
عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تھی تو الحمدللہ کئی بار ویڈیو شیئر کر چکا ہوں کہ پہلے دن 4 اپریل 10 اپریل 9 اپریل 2022 کو جو میں نے ویڈیو بنائی تھی آج بھی میرے چینل پہ مشہور ہے کہ یہ جو عمران خان کا بیانیہ ہے یا عمران خان کے خلاف سازش ہے یہ عمران خان کے خلاف نہیں ہے، پاکستان فوج کے خلاف ہے۔ اور آج میں حلف کن کہہ سکتا ہوں کہ جو بھی عمران خان کا سپورٹر ہے وہی فوج کا خلاف ہے۔ اور شیراول مروت کہتا ہے کہ مجھے عمران خان نے کہا ہے کہ آپ ان سے دوری توڑو۔ بھائی اگر آپ فوج مخالف سے دوری کرتے ہیں تو اس کا مقصد ہے پوری پی ٹی آئی محنت۔ اگر عمران کہتا ہے کہ جو آدمی فوج سے مخالفت ہے یا شیر افضل کہتا ہے تو شیر افضل کے تو الفاظ ہیں، اچھا فار ایگزامپل عمران خان نے نہیں کہا ہے، شیر افضل اپنے پاس سے کہہ رہا ہے، ثبوت کسی کے پاس نہیں ہے جیسا میں نے پہلے کہا ہے۔ تو اگر شیر افضل مروت کہتا ہے کہ فوج مخالف لوگوں کی کوئی جگہ نہیں ہے پی ٹی آئی میں تو کون ہے پھر؟ کوئی ایک بتا دو جو کہتا ہے کہ وہ سب ہیں تو عمران خان کا بیان ہی فوج مخالف ہے، اس کی پراپرٹی ہی ہے، تو پھر ڈیل ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ پھر عمران خان مائنس ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ لیکن بالفرض اگر عمران خان نے کہا ہے کہ بھائی مروت کہہ دو لوگوں کو کہ جو، تو پھر عمران سے بڑا کوئی یو ٹرن ہو سکتا ہے؟ پھر کہاں گیا عمران خان کا 9 مئی؟ کہاں گیا جو 1.5 سال کہتا رہا رمضان شریف میں لوگوں کی بچیوں کو نچاتا رہا، کہتا تھا کہ میر جعفر تو میر صادق کہ پاکستان کو برباد کرنے والی فوج ہے تو پاکستان کو بیڑا غرق کرنے والی فوج ہے؟ اللہ گواہ ہے کہ عمران خان نے صرف پنکی پیرنی کو بچانے کی خاطر، عمران خان کا مسئلہ تو باجوہ کے ساتھ تھا نا، پنکی پیرنی کو بچانے کی خاطر جنرل عاصم منیر سے اس نے پنگا لے کے اپنی پوری پارٹی کو اور پوری جوتیوں کو کہا ہے کہ بڑھ جاؤ جہاں سے نکلے ہو۔ اور ہم اس لیے کہتے ہیں کہ اگر جو کوئی لوگ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں جو سمجھدار ہیں، بہت کم ہیں سمجھدار ہیں، تو ان کے پاس وحیدی آپشن ہے جہاں ان کو عزت بھی ملے گی، جہاں ان کی عزت کا خیال رکھا جائے گا لیڈرشپ کی طرف سے کہ ہم کوئی ایسا بیان نہیں دیتے، ہم کوئی ایسی حرکت نہیں کرتے کہ ہمارے کارکنوں کے اوپر مشکلات ہے، ہمارے کارکنوں کو کوئی تکلیف ہو۔ کارکنوں کی عزت ہوگی تو لیڈر کی عزت ہوگی۔ لیکن اس طرح خدا کی قسم ہے کہ عمران خان نے اپنی پٹواریوں کی، اپنے جو یوتھی ہیں، اپنی یوتھیوں کی عزت کو تار تار کر دیا، لیکن اب کچھ بننے والا نہیں ہے۔ اب فوج مرد آباد کے ساتھ ساتھ فوج زندہ باد کہیں، یا اب عمران خان جیل کے اندر سے ایک بیان، ویڈیو بیان جاری کرے، جس طرح وہ کہتا تھا کہ باجوہ قوم کی باپ کی جگہ ہوتا ہے، اگر عمران خان جیل سے یہ ویڈیو جاری کرے کہ جنرل عاصم منیر، آرمی چیف جنرل عاصم منیر پاکستانی قوم یوتھیوں کا باپ کی جگہ ہے، پھر بھی عمران خان کی معافی ناممکن ہے۔ عمران خان نے جو گناہ کیے، عمران خان نے جو غلطی کی، اس کو حساب چکانا پڑے گا۔ تو اب بیچاری جو انٹرا پارٹی الیکشن کی بات ہو رہی ہے تو یوتھیوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے علاوہ تو ہم کسی کو لیڈر مانتے ہی نہیں ہیں، تو یعنی کہ فتنہ، شخصیت پرستی، گمراہ، تجھے یہی ثابت ہو گیا نا، عمران خان نے آب حیات تو نہیں پیے ہوا۔ تو اب جو یوتھی ہیں وہ بہت بری طرح پھنس گئے ہیں۔ اب ان کے پاس دوسرا آپشن، ان کے پاس 2 ہی آپشن ہے، یا تو وہ آئیں تحریک لبیک کو جوائن کریں، اللہ سے توبہ کریں، عقل سے کام لیں، یا اسی گندگی کی ڈھیر میں ذلیل ہو کے مریں گے۔ لیکن ذلت سے تو وہ لوگ ڈرتے ہیں جن کو شرم ہو، بے شرم لوگوں کو کیا شرم ہے۔ عمران خان جیل میں ٹر گیا، فوجوں سے معافی مانگ رہا ہے، لیکن باوجود کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ڈٹا ہوا ہے۔ عمران خان بھائی کیا بات ہے، عمران خان مان ہی نہیں رہا ہے، عمران خان معافی مانگ رہا ہے، پاؤں پکڑ رہا ہے، لیکن جوتی کہتا ہے کہ عمران خان مان ہی نہیں رہا ہے، عمران خان ڈٹا ہوا ہے۔ بس ناظرین کیا کریں، ہم تو یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس فتنے سے قوم کو محفوظ رکھے۔ اس میں کوئی 2 شک 2 رائے نہیں ہے کہ پی ٹی آئی ایک فتنہ ہے، اور فتنے سے اللہ تعالیٰ ہر قوم کو محفوظ رکھے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ